बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब लोग? मेरी दुआ है जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और मज़े में रहें, और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। तो जो मैंने रेसिपीज़ लगाई हुई हैं अपने फूड पांडा पर, अपने यानी रेस्टोरेंट में, उसमें जनाब हलीम भी है, आलू की भुर्जी भी है, चिकन कढ़ाई भी है, और ये जनाब प्लेन पराठे और ब्रेड और आलू पराठा, कीमा पराठा, काफ़ी चीज़ें जो मैंने लगाई हुई हैं। तो ऑर्डर आ गया था, चिकन कढ़ाई थी और उसके साथ 3 रोटियां थी और एक पराठा भी था साथ। तो मैंने कहा कि चलो पहले जल्दी से मैं रोटियां बना लूँ और उसके बाद मैं पराठा बनाऊँगी। साथ ही मैंने चिकन कढ़ाई जो है ना वो गर्म करने के लिए रख दी है। तो इसमें ये है कि जो हमारे इधर एरिया में ना, तो राइडर इतनी जल्दी आ जाता है कि इधर से ऑर्डर आता है और उसके 1 या 2 मिनट के बाद राइडर आ जाता है। रोटियां मैंने बना ली थी तो मैंने जल्दी से पराठा भी बना लिया। तो पराठा बना के पैकिंग का काम शुरू करते हैं ताकि जल्दी जल्दी इसको दें राइडर को। तो पहले भी उसको इसी तरह हमने पैक करके दिया था एक राइडर को। राइडर बहुत जल्दी आ जाते हैं। ये मैं चिकन कढ़ाई अब ऐड कर रही हूँ इसमें। तो ये डाल के मैं इतना डालती हूँ ताकि किसी से खाना तो सही तरह खाया जाए ना, पूरे तरीके से। बाज़ लोग बहुत ही ज़्यादा उसमें खुश्क कर देते हैं, उससे ना खाना ही नहीं खाया जाता है। मैंने कई दफ़ा देखा है कि इतने मतलब कि जो फैमिली सर्विंग होती है ना, उसमें भी इतना ज़्यादा मसाला उसका खुश्क होता है कि उसमें जो है ना खाना ही नहीं खाया जाता उसमें। तो मेरी ये कोशिश होती है कि मैं मसाला इस तरह का दूँ कढ़ाई में कि जिससे कोई इंसान अच्छे तरीके से लगा कर खा तो सके। तो ये मैंने इस तरह इसको पैक करके ना, तो मैंने इसके ऊपर शॉपर चढ़ा देती हूँ। मैं इसको साइडों पर पहले बॉक्स की टेप लगाती हूँ, फिर शॉपर चढ़ा देती हूँ ताकि कि गिरने का मार्जिन बिल्कुल भी ना रह जाए। उसके साथ मैंने रोटियां भी रख दी हैं और पराठा भी रख दिया है। और ये मैं जो साथ रायता देती हूँ ना, या चटनी देती हूँ, या मैं अचारी मिर्च देती हूँ, ये कम्प्लीमेंट्री देती हूँ। इसमें हाफ़ रायता होता है, लेकिन अगर कोई मुझे ऑर्डर करके मंगवाता है तो उसको मैं फिर तकरीबन 125 ग्राम रायता होता है जो मैं उसको भेजती हूँ। तो साथ ही ये मैंने ऑर्डर चला गया था, तो अब मैंने कहा कि जल्दी जल्दी मैं हलीम तैयार कर लूँ। तो इसके लिए मैंने उसको ऊपर रख दिया हुआ है। और दूसरी तरफ मैं सोच रही हूँ कि चावल भी बॉईल कर लूँ। बिरयानी के लिए या प्लेन राइस के लिए ऑर्डर आ सकता है। एक ही दफ़ा मैं सारे चावल नहीं बॉईल करती, मैं 2-2 गिलास करके या 1.5-1.5 गिलास करके बॉईल करती हूँ ताकि जब कोई ऑर्डर है इसको नए सिरे से फ्रेश चावल मिले। उसके लिए मैं यही करती हूँ कि मैं ऑर्डर देख लेती हूँ उसके मुताबिक। जैसे मुझे लगता है कि किसी वक्त मैं 1.5 गिलास भिगोती हूँ चावल और उनको बॉईल करती हूँ, और किसी वक्त मैं 2 गिलास करती हूँ, इससे ज़्यादा मैं नहीं करती। तो दिन में चाहे मुझे 3-4 दफ़ा करने पड़े तो मैं इसी तरह करती हूँ ताकि हर एक को जिसको भी जाना है फ्रेश फ्रेश चावल जाएँ। तो यही होता है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह का शुक्र है कि सब लोग मेरी कुकिंग को पसंद कर रहे हैं। और अभी तक तो रेटिंग 5 स्टार ही जा रही है, और अल्लाह करे आगे भी ऐसे ही हो। तो जब कस्टमर अप्रिशिएट करते हैं या कमेंट करते हैं तो उसका बहुत ही मज़ा आता है। तो दिल भी खुश होता है कि चलो जो एफ़र्ट किए तो वाकई वो कामयाब हो गई है और कस्टमर को वो चीज़ पसंद आ गई है। साथ ही मैं दही वाली अचारी मिर्चें तैयार करने लगी हूँ। इसमें यह है कि जो मैं दही वाली अचारी मिर्चें तैयार करती हूँ ना, ये मैं कम्प्लीमेंट्री देती हूँ। इसमें छोटे छोटे पैक बनाए हुए हैं मैंने, जिसमें मैं ये डाल देती हूँ। तो मैं हर एक जैसे मैं देखती हूँ ना, कोई दाल है, दाल चावल हैं, तो उसके साथ में ये कम्प्लीमेंट्री में ये मिर्चें देती हूँ। बहुत ही मज़े की लगती हैं अचारी मिर्चें दही वाली। तो साथ साथ मैं आपके साथ रेसिपी भी शेयर करती हूँ कि इसको बनाते कैसे हैं। वैसे मैं इसकी रेसिपी जो है ना अपने यूट्यूब चैनल पर लगा चुकी हुई हूँ, लेकिन इसके साथ फिर भी मैं, क्योंकि अब ये मैं इसके लिए बना रही हूँ फूड पांडा के लिए, तो मैंने सोचा कि मैं जनाब आपके साथ इसकी रेसिपी भी शेयर करूँ। तो ये मैं इस तरह बनाऊँगी जैसे कि अभी मैंने ऑयल में ये डाला है सारा कुछ, उसमें नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है और मिर्चें डाल के मैंने आधा किलो मिर्चें बनाई और छोटे छोटे से पैकेट होते हैं जिसमें मैं 3 या 4 मिर्चें डाल के ना, तो उसको साथ में पैक करके, तो कोई सी आलू की भुर्जी लेनी हो, दाल लेनी हो, और बाज़ औक़ात कढ़ाई के साथ भी मैं रख देती हूँ। तो ये जनाब कम्प्लीमेंट्री होता है अभी तक, लेकिन मुझे किसी ने ये बताया नहीं कि उसको कैसी लगी। बहुत कम लोग रिव्यूज़ देते हैं। दिल तो ये चाहता है कि सारे लोग रिव्यूज़ दें, उनको बताएं कि आपने इतनी एफ़र्ट करके एक चीज़ की है हर तरीके से। तो आपको खाली क्या जाता है कि खाली रिव्यूज़ ही दे दें कि ये चीज़ हमने जब बनाई है आपको कैसी लगी है। तो ये बहुत ज़रूरी करना चाहिए कि रिव्यूज़ दें, ताकि इससे जो है ना हमारी हौसला अफजाई भी होती है और इससे हमारी
ویسے بھی اس میں اضافہ ہوتا ہے، آرڈرز میں بھی اضافہ ہوتا ہے، ظاہری بات ہے لوگ ریویوز دیکھتے ہیں تو پھر یہ آرڈر کرتے ہیں۔ تو اس میں یہ کہ آپ سچے دل سے محنت کریں اور اپنا جتنا بھی 100% آپ کا جو ہے نا بالکل بیسٹ ہے وہ دیں۔ تو یہی کوشش ہر لحاظ سے یہی کوشش ہوتی ہے کہ جو 100% ہمارا ہے وہی ہم دیں۔ اس میں ٹائمنگ ہو، چیز ہو، کوالٹی ہو، کوانٹٹی ہو، اور اسی طرح ہائیجین کا خیال رکھنا، ہر چیز میں نا جو پوری فل کوشش ہوتی ہے کہ ہر چیز جو ہے نا بہترین ہو۔ تو یہ دیکھیں جی، اس کے میں آگے سے اگلا پروسیس کر رہی ہوں۔ چاری مرچیں کا اسے میں نے ڈالا ہے، کلونجی ڈالی ہے، اسے میں نے میتھرے ڈالے ہیں اور سونف ڈالی ہے، اور اس کے ساتھ میں نے کوٹا ہوا اور بنا ہوا جو دھنیا اور ثابت دھنیا اور زیرہ، وہ بھی یعنی روسٹڈ تھا، ڈرائی روسٹ کر کے، تو اس کو میں نے کوٹ لیا تھا، دردرا سا کر لیا تھا، وہ بھی میں نے اس میں ایڈ کر دیا ہے۔ تو یہ ڈال کے تو اس کے بعد میں اس میں دہی ڈال رہی ہوں۔ یہ دہی ڈالنے کے بعد میں تھوڑا سا اس کا جب ہو جائے گا نا ڈرائی، یعنی بہت زیادہ بھی لیکوڈ ہوتا ہے جب دہی ڈالتے ہیں نا تو پکانے سے میلٹ بھی ہو جاتا ہے، تو اس کو تھوڑا سا ہاف ڈرائی کر کے تو پھر اس کے بعد میں اسے مرچیں ڈالوں گی۔ تو اتنی مزے کی یہ مرچیں تیار ہوتی ہیں کہ بہت ہی مزہ آتا ہے کھانے کا۔ اگر کھانے کے ساتھ اس کو کھایا جائے نا تو میں کہتی ہوں کہ جہاں پہ آپ نے ایک روٹی کھانی ہے تو آپ ضرور اس میں ڈیڑھ روٹی تو ضرور کھا لیں گے، اتنا مزے کی یہ بنتی ہے۔ لیکن یہ کہ جو ڈائٹ کانشیس ہیں وہ تو پھر بھی نہیں کھائیں گے، تو وہ ایک پری میں ویسے ایک بات کر رہی ہوں کہ یعنی کہ اس کی مزہ اتنا آتا ہے، اس لحاظ سے میں کہہ رہی ہوں۔ تو جناب یہ بھی ہماری تیار ہونے والی ہیں، اور چاول بھی ہم نے بوائل کر لیے تھے، اس کے ساتھ حلیم اب بن گیا تھا، تقریباً دالیں ہو گئی تھیں، اس کا ٹھنڈی ہونے کے بعد میں نے اس کو کر دیا گرائنڈ۔ اس میں میں نے ڈالا تھا جی دال، ہر طرح کی دالیں ڈالی تھیں، دال ماش، دال مونگ، مسور کی دال، چنے کی دال، دلیا، چاول، سارا کچھ ڈال کے اچھی طرح دھو کے میں نے اس کو پکا کے تو گرائنڈ کر لیا۔ اور دوسری طرف میں نے جو بیف ہے نا وہ بون لیس لیا تھا، اور اس کو بھی میں نے اس میں مسالے ڈال کے، اس میں مطلب کہ پیاز، لہسن اور ٹماٹر ہر چیز ڈال کے، آئل نہیں ڈالنا، بہت ہی کم، اگر آئل ڈالنے کی ضرورت ہے تو بہت ہی کم ڈالنا ہے، تو وہ ڈال کے تو میں نے اس کو رکھ دیا تھا پکنے کے لیے تاکہ وہ اچھی طرح گل جائے۔ تو اس میں جو اب پوری گرائنڈ ہوگی نا، اینڈ میں جو بچی تھی وہ تھوڑی سی میں پانی ڈال کے، تو اس کے ساتھ میں نے سبز مرچیں ڈال دی ہیں 5-6، اور وہ گرم مسالہ بھی میں نے کہا، کیونکہ اگر گرم مسالہ ویسے اوپر سے ڈالے نا تو اس میں اس کے تھوڑی اس کی گٹھلیاں سی بن جاتی ہیں، تو اس لیے میں نے وہ اس میں گرائنڈ ہی کر لیا۔ تو ادھر میں نے جناب یہ بھی رکھا ہوا تھا کہ چکن تھا، فرائی چکن کو میں نے پہلے مسالہ لگا کے رکھا تھا، اس کے بعد میں نے اس کو سٹیم دے کے رکھ لیا تاکہ جب مجھے آرڈر آئے تو میں ایک دم اس کو نکال کے تو اس کو فرائی کروں۔ گل چکا ہوا، یہ گلنے کی ضرورت نہیں، اس کو کلر دینا فرائی کر کے، اور اس کے بعد ہم نے کسٹمر کو ڈیلیور کر دینا ہے۔ تو اپنی سہولت کے لیے، کیونکہ اب اتنی میں نے کو بتایا نا رائڈر بہت جلدی آ جاتے ہیں، تو جتنا بھی ہمیں کم سے کم ٹائم تیاری کے لیے ملے، اس کے جتنی بھی پہلے سے ہمیں تیاری کرنی پڑتی ہے نا، وہ کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں کہ ہر طریقے سے پہلے تیاری کر لیں، تاکہ اگر ایک دم بریانی کا آرڈر آ جائے تو اس کو جلدی سے تہیں لگا کر تو یہ کام جلدی نپٹا لیا جائے، کیونکہ رائڈر بہت جلدی آ جاتے ہیں، اس لیے پہلے سے تھوڑی بیسک تیاری تو کرنی ہی ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ موسم بہت اچھا ہو گیا تھا، میں نے کہا چلو بریانی کو تہیں لگانے کے بعد موسم کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ واہ، مزے کا موسم ہوا ہے، بادل آئے ہوئے ہیں، ہوائیں چل رہی ہیں، اور ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے، اور بارش تیز ہونے کے موڈ میں ہے۔ تو یہاں تک کی تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔